औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन मादिनिल जूदि वल करम व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लिम। मोहतरम ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम। आइए अस्हाबे कहफ के किस्से को आज हम कंक्लूड करते हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग मोड पे ये किस्सा पहुंच चुका है कि वो जो अस्हाबे कहफ थे उन्होंने गार में पनाह ली थी, और जो दकियानूस बादशाह था रूम का, उसने उस गार के आगे एक दीवार बनवा दी थी ताकि ये गार उन अस्हाबे कहफ के लिए ख़बर बन जाए। अस्हाबे कहफ के गार के सामने दीवार बनाने की ड्यूटी जिस शख्स की लगाई गई थी वो एक नेक शख्स था। तो उसने एक तख्ती पे उन सब के नाम लिखे, उनकी तादाद लिखी और वाक़या लिखा, और उसके बाद उसने वो तख्ती अंदर ही रहने दी और दीवार तामीर कर दी। और ये भी बताया जाता है कि एक तख्ती शाही ख़जाने में भी इसी तरह की जमा करवा दी गई थी। कुछ अरसे के बाद जो दकियानूस बादशाह था जिसने अस्हाबे कहफ को एक तरह से उस गार में बंद कर दिया था, उसकी डेथ हो गई। उसके बाद बहुत से बादशाह आते गए जाते गए, हत्ता कि एक लंबा अरसा गुज़र गया, तकरीबन 300 साल का अरसा गुज़र गया समझ लीजिए। और अब जिस बादशाह की हुकूमत थी उसका नाम था बैदरोस। वो नेक इंसान था, अल्लाह को मानने वाला, हयात व ममात पे यकीन रखने वाला। लेकिन ये दौर वो था कि जब लोग मरने के बाद जी उठने पे यकीन नहीं रखते थे, उन्हें लगता था ये कैसे पॉसिबल है। तो जो बैदरोस था कैसरे रूम, उसने फिर अल्लाह से इल्तिजा की, अल्लाह के हुजूर दरख्वास्त की। और वो क्या दरख्वास्त थी? उसने कहा कि या रब, कोई ऐसी निशानी ज़ाहिर फरमा जिससे तेरी मखलूक को मरने के बाद जी उठने और क़यामत आने का यकीन हो जाए। आइए देखते हैं इसके बाद जनाब ख्वाजा शमसुद्दीन अज़ीमी साहब अपनी किताब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वॉल्यूम 3 में क्या लिखते हैं। उसी ज़माने में एक शख्स ने अपनी बकरियों के लिए आराम की जगह हासिल करने के लिए इसी गार को मुंतखब किया और दीवार गिरा दी। दीवार गिराने वालों पर कुछ ऐसी हैबत तारी हुई कि वो भाग निकले। सूरह कहफ की आयत 18 में अल्लाह फरमाता है, अगर तुम कहीं झांक कर उन्हें देखते तो उल्टे पांव भाग खड़े होते और तुम पर उनके नज़ारे से दहशत बैठ जाती। अस्हाबे कहफ बहुक्म इलाही फरहां शादां उठे, चेहरे शगुफ्ता, तबीयतें खुश, ज़िंदगी की तरोताज़गी मौजूद। एक ने दूसरे को सलाम किया, नमाज के लिए खड़े हो गए, फारिग होकर आपस में पूछने लगे। एक बोला, कितनी देर सोते रहे? किसी ने कहा, हम सोते रहे 1 दिन या इससे कम। और वो अपने गार में 300 साल रहे, और कुछ लोग कहते हैं कि 9 साल मज़ीद रहे। इसके बाद उन्होंने अपने एक साथी यमील खां को चांदी के चंद सिक्के देकर खाना लाने के लिए शहर भेजा और कहा, ज़रा एहतियात से काम लेना, कहीं लोग तुम्हें पहचान ना जाएं। उन्हें डर था कि अगर लोगों को पता चल गया तो वो हमें पकड़ लेंगे। अब अपने में से किसी को चांदी का ये सिक्का देकर शहर भेजें और वो देखे कि सबसे अच्छा खाना कहाँ मिलता है। वहाँ से वो कुछ खाने के लिए लाए और चाहिए कि ज़रा होशियारी से काम करे, ऐसा ना हो कि वो किसी को हमारे यहाँ होने से खबरदार कर बैठे। अगर कहीं उन लोगों का हाथ हम पर पड़ गया तो बस संसार ही कर डालेंगे, या फिर ज़बरदस्ती हमें अपनी मिल्लत में वापस ले जाएंगे, और ऐसा हुआ तो हम कभी फलाह ना पा सकेंगे। सूरह कहफ आयत 19-20। यमील खां शहर पहुंचा तो ये देखकर हैरान रह गया कि दुनिया ही बदली हुई है, सब लोग मसीही हो गए हैं और डायना को पूजने वाला कोई नहीं है। कोतवाले शहर। एक दुकान पर पहुंचकर उसने रोटियां खरीदी और दुकानदार को चांदी का एक सिक्का दिया जिस पर दकियानूस की तस्वीर थी। दुकानदार ये सिक्का देखकर हैरान हो गया, पूछा, तुम्हें ये सिक्का कहाँ से मिला? यमील खां ने कहा, ये मेरा अपना माल है। दोनों में तकरार होने लगी। लोग जमा हो गए, मामला कोतवाले शहर तक जा पहुंचा। कोतवाल ने यमील खां से कहा, मुझे वो दफीना बताओ जहां से तुम ये सिक्का लाए हो। ये सदियों पुराना सिक्का है, तुम तो अभी जवान लड़के हो, हमारे बड़े बूढ़ों ने भी कभी ये सिक्का नहीं देखा, ये ज़रूर कोई राज है। यमील खां ने
یہ سنا کہ قیصر ڈیسیس کو مرے ہوئے زمانہ گزر چکا ہے تو حیرت زدہ ہو گیا اور کچھ دیر تک دم بخود رہا، پھر اسے ہوش آیا۔ اس نے کہا، کل ہی تو میں اور میرے ساتھی اس شہر سے بھاگ کر گئے تھے اور ایک غار میں ہم نے پناہ لی تھی تاکہ ڈیسیس کے ظلم سے بچے رہیں۔ میرے ساتھی قریب کے پہاڑ میں ایک غار کے اندر پناہ گزین ہیں، چلو میں تمہاری ان سے ملاقات کروا دوں۔ حاکم شہر کے عمائدین اور ایک خلقت ان کے ہمراہ غار پر پہنچی۔ اصحاب کہف کے نام۔ اصحاب کہف ساتھی کے انتظار میں تھے۔ بہت بڑے ہجوم کو دیکھ کر وہ سمجھے کہ یمیل خاں پکڑا گیا اور دقیانوسی فوج ہماری تلاش میں آ رہی ہے۔ وہاں پہنچ کر یہ امر پوری طرح تحقیق ہو گیا کہ یہ واقعی قیصر ڈیسیس کے زمانے کے لوگ ہیں اور اللہ کے حکم سے اتنی طویل مدت تک سوتے رہے اور اب اس لیے اٹھائے گئے ہیں کہ لوگوں کے لیے موت کے بعد زندگی کی دلیل بن جائیں۔ حاکم نے تانبے کا صندوق دیکھا، اس کو کھولا تو ایک تختی برآمد ہوئی۔ اس تختی میں ان اصحاب کے اسماء اور ان کے کتے کا نام لکھا تھا جو یہ ہیں: مکسلمینا، یمیل خاں، مرتونس، بینونس، سارینونس، زونونس، کشفیت، تنونس اور ان کے کتے کا نام قطمیر تھا۔ یہ جماعت اپنے دین کی حفاظت کے لیے دقیانوس کے ڈر سے اس غار میں پناہ گزین ہوئی۔ دقیانوس نے خبر پا کر ایک دیوار سے انہیں غار میں بند کرنے کا حکم دیا۔ ہم یہ حال اس لیے لکھتے ہیں کہ جب کبھی غار کھلے تو لوگ مطلع ہو جائیں۔ اصحاب کہف کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ بعض لوگ کہیں گے کہ وہ 3 ہیں، چوتھا ان کا کتا ہے، اور کچھ لوگ کہیں گے کہ وہ 5 ہیں اور چھٹا ان کا کتا ہے، اور بعض لوگ کہیں گے کہ وہ 7 ہیں اور 8واں ان کا کتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہہ دیجئے کہ میرا رب ان کا شمار خوب جانتا ہے۔ اس ارشاد کے بعد اصحاب کہف کے ناموں کی تعداد متعین کرنا قرآن پاک کے مطابق نہیں ہے۔ یہ لوح پڑھ کر سب کو تعجب ہوا اور لوگ اللہ کی حمد و ثنا بجا لائے کہ اس نے ایسی نشانی ظاہر فرما دی جس سے موت کے بعد اٹھنے کا یقین حاصل ہوتا ہے۔ حاکم نے اپنے بادشاہ بیدروس کو واقعے کی اطلاع دی۔ عمرہ اور عمائدین کو لے کر غار پر حاضر ہوا اور سجدہ شکر بجا لایا کہ اللہ تعالیٰ نے اس کی دعا قبول کی۔ اصحاب کہف نے بادشاہ سے ملاقات کی اور اپنی خوابگاہ کی طرف چلے گئے۔ حکمت: اس زمانے میں قیامت اور آخرت کے مسئلے پر زور و شور سے بحث جاری تھی۔ یہودیوں کا ایک فرقہ صدوقی کھلم کھلا آخرت کا منکر تھا۔ صدوقی توریت کی ایسی دلیلیں پیش کرتے تھے جن سے آخرت کی زندگی مشکوک ہو جاتی تھی۔ اس کے ساتھ ساتھ عیسائی علماء کے پاس کوئی وزنی اور حتمی دلیل نہیں تھی جس سے وہ ثابت کر دیتے کہ اس دنیا کے بعد آخرت کی زندگی بھی ہے۔ صدوقیوں کے شعور اتنے پست تھے کہ ان کے ذہن میں یہ بات نہیں آتی تھی کہ مرنے کے بعد دوبارہ جی اٹھنے کے بعد حساب کتاب کا عمل شروع ہوگا۔ اس بحث و تمہیز میں منکرین آخرت کا پلہ بھاری تھا۔ اللہ تعالیٰ نے اس گمراہی کو ختم کرنے کے لیے اصحاب کہف کا واقعہ بیان فرمایا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے لیے یہ کوئی مشکل کام نہیں ہے کہ وہ کسی کو 300 سال یا زیادہ سلا کر دوبارہ بیدار کر دے اور اتنا عرصہ گزر جانے کے بعد بھی اس شخص یا اشخاص کی شکل و صورت میں کوئی تغیر ہو۔ اللہ تعالیٰ جب اور جہاں چاہے غیر معمولی عالم مظاہر ہو جاتے ہیں۔ اس قصے میں ہمارے لیے کیا لیسنز ہیں، اس میں کیا حکمتیں ہیں، کیا راز ہیں، کیا قوانین ہیں، ان سب کو ہم سمجھنے کی کوشش کریں گے، حاصل تفکر پیش کریں گے، اس کی سیدھا پوائنٹس آپ کے ساتھ شیئر کریں گے نیکسٹ ایپیسوڈ میں۔ سنتے رہیے کتاب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم والیوم 3۔ صلی اللہ تعالیٰ علی حبیبہ محمد و آلہ وسلم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔